अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपके सामने जो मौजूद ला रहे हैं, पाकिस्तानी मुआशरे में एक हिजान अंगेज़ कैफियत पैदा हो रही है जिसमें वायलेंस और एक दूसरे के साथ दुरुस्त लहजे और लड़ाई झगड़े ये जो हैं मुआशरे में पनप रहे हैं। आज देखते हैं कि इसकी बुनियादी वजह क्या हो सकती है। आप पिछले 2 महीने में अगर नज़र डालें तो जब से TLP के धरने शुरू हुए हैं और जब से लोगों ने सड़कें ब्लॉक करनी शुरू की हैं और लोग जो हैं इस वजह से काफ़ी शदीद मुश्किलात का शिकार रहे हैं, उनके पेशेंट्स शिकार रहे हैं, उनका रोज़गार इस बारे में शिकार रहा है, तो हुकूमत ने उनके साथ मुआहदा कर लिया। मुआहदा करने के बाद उसके बाद जो इकनॉमिक हालत हो रही है मुल्क की, उसकी वजह से लोग कहीं ना कहीं से जब मुआशी तंगी के तरफ जाते हैं तो अपनी फ्रस्ट्रेशन का इजहार करते हैं। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि एक ट्रॉलर जो खाद से लदा हुआ था, उसके ऊपर तकरीबन 600 बोरी थी, वो किसानों ने लूट लिया। क्योंकि किसान जो है पिछले कई माह से ये शिकायत कर रहे थे हुकूमत से कि हमें जो है खाद वो ब्लैक में मिल रही है, जो 4,000, 3,000, 2,500 की बोरी थी वो 7,000, 8,000, 8,000 रुपये मिल रही है, लेकिन हुकूमत के कान पर कोई जूं भी नहीं रेंगी। और उसकी वजह से लोगों में इतनी फ्रस्ट्रेशन हुई कि उन्होंने बजाय इसके कि वो ये इंतज़ार करते कि हुकूमत इस मसले का हल निकाले, उन्होंने एक ट्रॉलर जो है वो लूट लिया ताकि उनकी फसलें जो है बर्बाद ना हो। ये जो है ये ट्रेंड जो है ये, इसके बाद आपने देखा होगा कि एक खबर और आई कि एक औरत ने कराची में 3 बच्चियों को कत्ल कर खुदकुशी कर ली। उसने जो वजह बयान की वो भी उसकी माशी तंगी और अपने घर के अखराजात पूरे ना करना था। ये ऐसी चीज़ें हैं जिनकी बुनियाद जो है वो मईशत है, और मईशत हमारी जो है उसकी तरफ हुकूमत की जो तवज्जो है वो नाअहली का एक मुंह बोलता सबूत है। क्योंकि आप बार बार जो है वो ये पीट रहे हैं कि जी हमारे रिजर्व बढ़ गए हैं, वो हमारे रिजर्व बढ़ गए हैं, हमारे रिजर्व बढ़ गए हैं। आम आदमी सोचता है कि जब रिजर्व बढ़े हुए हैं फिर पेट्रोल की कमी क्यों नहीं, की कीमतों में कमी आ रही, खाने पीने की अशिया क्यों महंगी हो रही हैं, हुकूमत सब्सिडी क्यों नहीं दे रही है या नए टैक्स क्यों लगा रही है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये लोगों के फ्रस्ट्रेशन का मूजब बन रही हैं और ये फ्रस्ट्रेशन कहीं ना कहीं निकलती रहती है। मसलन अभी आपने इस्लामाबाद जो है इस्लामी यूनिवर्सिटी जो है उसमें देखा पिछले दिनों 2 स्टूडेंट्स के ग्रुप्स जो थे उनमें शदीद झगड़ा हुआ और आपस में मार कुटाई हुई। उसकी वजह आप देख सकते हैं कि ये भी फ्रस्ट्रेशन है, क्योंकि लोगों को कहीं न कहीं अपना गुस्सा निकालने के लिए कोई मौका चाहिए। वो घरों में से तंग हैं, कुछ कोविड की वजह से तंग हैं, कुछ मुआशी हालात की वजह से तंग हैं, कुछ जो हैं अपने बिजली के बिलों की वजह से तंग हैं, कुछ गैस की जो है कमी की वजह से तंग हैं, पेट्रोल की आए दिन कीमतें बढ़ने की वजह से तंग है। अब सबसे पहली बात तो यह है कि हुकूमत ने शुरू में ये बहुत डंडोरा पीटा कि जी हमने जो लेवी थी पेट्रोल पे 30 रुपये वो हमने ख़त्म कर दिए। वो ख़त्म करने के बाद अब फिर जब IMF ने उनके ऊपर दबाव डाला तो उन्होंने कहा जी ये लेवी हमें वापस लेनी पड़ेगी और हर महीने 4 रुपये पेट्रोल की कीमत ला रहे हैं। मुझे इस बात की समझ नहीं आई कि पिछले दिनों हुकूमत ने 120 अरब रुपए सब्सिडी देने का ऐलान किया और कहा कि जी हर घराने को जो है जिनकी आमदनी कम है उनको 30% चीज़ें जो है वो सस्ती मिलेंगी। ये इसमें ये क्यों नहीं इन्होंने किया कि 120 अरब रुपए की सब्सिडी जो वो पेट्रोल में देते और ताकि पेट्रोल कीमतें कम होती और उसके साथ बाकी तमाम चीज़ों की कीमतें जो हैं वो भी कम हो जाती, ट्रांसपोर्ट का खर्चा कम हो जाता, लोगों को आने जाने की सहूलत होती। लेकिन एक तरफ 120 अरब रुपया जो है वो उधर दिया और उधर हर महीने पेट्रोल की कीमत जो है बढ़ा देते हैं, तो नफसियाती तौर पर बाकी तमाम चीज़ों की कीमतें जो है वो बढ़ जाती हैं। हमारे में ये एक ट्रेंड है कि यूँ ही हुकूमत कोई किसी की कीमत पेट्रोल में कीमत बढ़ाती है, गैस की कीमत बढ़ाती है या बिजली की कीमत बढ़ाती है या तनख्वाहें बढ़ाती है, तो दुकानदार और बिजनेसमैन फौरन अपनी कीमतें जो है अशिया की बढ़ा देते हैं। और हुकूमत का कोई भी महकमा ऐसा नहीं है जो उनको ये चेक कर सके कि भाई आपने कीमत किस रेशो से बढ़ाई है, क्यों बढ़ाई है।
اس کے لیے بہت ضروری چیز یہ ہے کہ حکومت جو ہے یہ ایک سائیکاٹرسٹ جو ہیں اور سائیکالوجسٹ جو ہیں ان کا ایک پینل بنائے اور دیکھے کہ معاشرے میں یہ ہیجان کیوں پیدا ہو رہا ہے، کیوں بھائی سے بھائی لڑ رہا ہے، کیوں ہمسائے سے ہمسایہ لڑ رہا ہے، کیوں ڈاکے پڑ رہے ہیں، کیوں چوریاں ہو رہی ہیں، کیوں گھروں میں تشدد ہو رہا ہے، کیوں بچوں کو اغوا کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، جب سے میں یہاں برطانیہ میں آیا ہوں میں نے دیکھا ہے کہ یہاں مجھے 8 مہینے ہو گئے ہیں، لیکن یہاں میں نے کہیں بھی بازار میں یا دکاندار یا آپس میں کوئی رشتہ دار، یہاں 2 لوگوں کو میں نے لڑتے نہیں دیکھا، نہ ہی کسی کو اونچی آواز میں بولتے دیکھا ہے، نہ ہی کسی کو غصے میں ایک دوسرے کے ساتھ بات کرتے دیکھا ہے۔ ہر شخص جو ہے اسمائل دیتا ہے، ہر شخص جو ہے آرام سے بات کرتا ہے، ہر شخص جو ہے وہ سوری کرتا ہے، کوئی اپنی لائن نہیں توڑتا، اپنی باری پہ ہی بسوں پہ چڑھتے ہیں۔ بس ڈرائیور جو ہیں اس کو اترتے وقت ہر آدمی تھینک یو شکریہ ادا کرتا ہے، اس کو تھینک یو کہتا ہے۔ تو میں اس بات پہ حیران تھا کہ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ جو میں نے سمجھی ہے وہ یہی ہے کہ یہاں معاشرے پہ معیشت کا دباؤ نہیں ہے، کسی کو کھانے کی تنگی نہیں ہے، کسی کو میڈیکل کا پرابلم نہیں ہے۔ اب ہماری بھی حکومت نے پاکستان میں ہیلتھ کارڈ دیے ہیں، لیکن ان میں عجیب بات یہ ہے کہ وہ جو انشورنس ہے وہ صرف ان لوگوں کے لیے کام کا ہوگا جو داخلہ لیں گے۔ اگر ہاسپٹل میں کوئی بندہ داخل نہیں ہوتا ہے تو وہ کارڈ کے ذریعے علاج نہیں کروا سکتا۔ یہ ایک بڑی عجیب بات ہے، کیونکہ ہمارے ہاں تو لوگ جو ہیں ہر آدمی داخل نہ ہونا افورڈ کر سکتا ہے اور نہ ہی داخل ہوتا ہے۔ اسی لیے بہت ساری اور بھی ایسی بیماریاں ہیں جن کو اس سے آؤٹ کر دیا گیا۔ اس سے بہتر یہ تھا کہ یہ 400 ارب روپے کا جو حکومت انشورنس کا پلان دے رہی ہے پرائیویٹ ہاسپٹلس کو، اس میں کیا ہوگا؟ اس میں یہ ہوگا کہ چونکہ جو بندہ داخل نہیں ہوگا اس کا علاج اس کے اوپر نہیں ہو سکے گا، اس لیے ڈاکٹرز، ہمارے معاشرے کا ٹرینڈ ہے، ہم بددیانت قوم ہے بنیادی طور پہ۔ اب وہ جو ڈاکٹرز ہیں یا جو پرائیویٹ ہاسپٹلس ہیں وہ کیا کریں گے؟ وہ زبردستی ان کو داخل کریں گے، زبردستی ان کی ایسی بیماریاں نکالیں گے جن کی وجہ سے داخل ہو، تاکہ وہ اپنے بل بنا کے انشورنس کمپنی کی یا حکومت کے 400 روپے سے اپنا حصہ وصول کر سکیں۔ اس سے بہتر تھا کہ حکومت جو ہے اپنے جو ہاسپٹل جو ہیں ان میں یہ کام کرتی، ان کو تھوڑا سا اپ گریڈ کرتی اور ان میں داخلے دیتی اور ان میں یہ ریسٹرکشن نہ لگاتی کہ جو شخص داخل ہوگا صرف اسی کا علاج کیا جائے گا، بلکہ ہر ایک کو تھوڑا سا ایمرجنسی میں اس کو ادا کرتی اور ہر ایک کے لیے سہولت مہیا کرتی اور ان میں ایمبولینس سروسز جو ہیں ان کو امپروو کرتی۔ اور اسی طرح اور دیگر اشیاء جو ہیں ان کے بارے میں بھی حکومت کو سوچنا چاہیے کہ یہ جو پریشر اگر اسی طرح معاشرے پہ جاری رہا تو یہ ملک کے لیے بہت سخت نقصان دہ ہوگا۔ اور اس کی ایک اور آپ نے مثال ابھی دیکھی ہوگی کہ قازقستان میں وہاں پیٹرول مہنگا ہوگا تو ساری دنیا جو ہے باہر آ گئی اور انہوں نے نظام حکم مفلوج کر دیا اور وزیر اعظم کو اسٹیپ ڈاؤن کرنا پڑا۔ لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی یہ ہے کہ کوئی عوام کی مشکلات پہ پھیار رکھنے والا نہیں ہے، بلکہ وہ ڈٹ کر اپنی جگہوں پہ بیٹھے رہتے ہیں اور عوام کو صرف تسلیاں دیتے رہتے ہیں، ان کے لیے کوئی عملی اقدام نہیں کی جاتے۔ تو یہ ایک بڑا خطرناک ٹرینڈ ہے۔ میری یہ گزارش ہے عوام سے بھی اور دوسرے لوگوں سے بھی اور سول سوسائٹی سے بھی کہ وہ حکومت کے اوپر دباؤ ڈالیں کہ وہ اس بنیادی پریشر کو ختم کرے تاکہ معاشرے میں امن، سکون اور ہنجان انگیزی کی کیفیت ختم ہو، کیونکہ یہ ہنجان انگیزی جو ہے ہمارے معاشرے کے اور ہمارے طالب علموں کے اوپر ایک بہت ہی منفی اثر کرے گی، کیونکہ جب ان کو بھی یہ پریشر شامل ہوں گے، وہ جب گریجویٹس ہوں گے ان کو نوکریاں نہیں ملیں گی تو ان میں بھی تشدد اور چھیننے کا رجحان پیدا ہوگا۔ امید ہے کہ لوگ جو ہیں اس طرف توجہ دیں گے اور اپنے اپنے علاقے میں جو ان کے نمائندے ہیں ان کی توجہ اس طرف دلائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔